लोगों की माइंड साइंसेस को समझने के लिए तुझे कुछ अरसा गुमनाम काटना है बेटा, तुझे कुछ अरसा जमीन में दफन करना है अपने आप। हर शख्स फल और फूल बनना चाहता है, हर शख्स नुमाया होना चाहता है, हर शख्स शॉर्टकट चाहता है, हर शख्स चाहता है 2 मिनट के अंदर या 2 सालों के अंदर मैं पूरी दुनिया में पार एक्सीलेंस बन जाऊं। लेकिन बहादुर शाह जफर कहते हैं कि हम बीज हैं वो, और हम बीज ही बनना चाहते हैं जो जमीन में दफन करता है, ऊपर की जाहिरी शोशा से बिल्कुल गुमनाम होता है और ऐसे अंधेरों में और वादियों में चला जाता है जहाँ ना कोई उसका हुस्न देखता है, ना उसकी कोई तजमील देखता है, ना कोई तकमील देखता है, ना कोई तासीन देखता है। लेकिन वो कितने बड़े दरख्त की नींव बनता है, उसकी बुनियाद बनता है, फिर उसके ऊपर सदियों के सबर और गुमनामी के बाद फल भी उगता है, फूल भी उगते हैं, कौमें भी उगती हैं उसके ऊपर। तो बच्चे अपनी जिंदगी के अंदर बीज बन, वो बीज जो दफन होता है बड़े अरसे और फिर जब नुमाया होता है तो फिर तुझे फोन कॉल आएंगे एक दिन कि यार तुम मेरे क्लासमेट थे ना जो मेरे साथ पढ़ा करते थे, तुम मेरे बैचमेट थे ना। तो हंसना उन वक्तों पे, उन लम्हात में हंसना अकेले में बैठ के, जिन्होंने तुझे लात मारी थी, जिन्होंने तुझे बाहर निकाला था, दुत्कारा था, जिन्होंने उन अंधेरी वादियों में तुझे छोड़ के आए थे जब तू तरस रहा था कि तुझे सिर्फ थोड़ा सा एक पेज पढ़ा दें, तेरा एक छोटे से असाइनमेंट में हेल्प कर दें, तेरी एक जॉब की हल्की सी सिफारिश कर दें, अगले को कन्विंस करने के लिए एक फोन कॉल लगाते हैं, वही तेरे कदमों में ना हुए तो फोन करके तू मुझसे गिला कर ली, मेरा नाम मिटा दी, इंशाल्लाह ये लोग तेरे कदमों पे होंगे। लेकिन ये शुरुआत जो है इस विजन मैनेजमेंट की, जो ग्राइंड है, जो स्ट्रगल है, जो काट है, जो इसकी गरमाइश है, जो कलेजा और जो जिगर है इसके लिए, उसको बनाने के लिए अपने आप को यकीन, सबर, दवाम, इस्तकलाल, कंसिस्टेंसी, परसिवियरेंस, determination, conviction, consciousness, perception, reason, rationality, forecasting and deeper dive, self-discovery, self-redemption, self-augmentation, अपने अंदर झांकना, अपने आप को उन बीमारियों से आजाद कराना, लोगों की डिफाइंड करता तकब्बुरों से आजाद करना, बोगस, कीना, हसद, inferiority complex, time management, resource management, risk management, fear management, tactical analysis, strategic vision मैनेजमेंट, स्टैटिस्टिकल डेटा एनालिसिस, इन सब के बगैर ये ऊंट बांधना नहीं है तो फिर क्या है? फिर अल्लाह है। ये सब काम करने के बाद बच्चे ये सफर फिर लंबा हो जाएगा अगर तू अपने रब के साथ ना जुड़ा। ग्राउंड वर्क करने के बाद अगर तू अपने रब के साथ नहीं जुड़ा, फायदा आजमता करना के बाद अगर तूने फतवक्कल अल्लाह नहीं किया, और कायनात के सारे दरवाजे जब तेरे लिए बंद होंगे, जब चारों दरवाजे चारों सिमतों के बंद होंगे, तो 4 डिमेंशन में से, 4 दरवाजों में से, 4 रस्तों में से 5वां वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजा खुदा करेगा तेरे लिए। इसलिए तूने उसको भी कायल करना है कि तू जमीन और आसमान और इन सारी अफलाक, इनमें मौजे पैदा कर मेरे लिए। आना इंदा ज़न्नी अब्दी बी के तहत आग को ठंडा कर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरह, बुझाई नहीं अल्लाह ने। तू कायल कर अल्लाह से, अल्लाह देख मैं पॉजिटिविटी के लिए खड़ा हूँ, लोगों के लिए खड़ा हूँ, यहाँ पर आजाद हूँ अपनी नफ्स से, आजाद हूँ अपने माजी से, आजाद हूँ अपनी दुश्मनियों से, आजाद हूँ। एक विजन है, ख्वाब है मेरा, इतनी बड़ी सल्तनत खड़ा करना है। तो मैं एक कायर की मौत नहीं बनना चाहता। गरीब हूँ, फकीर हूँ, लोगों के अंदर पब्लिक रिलेशनशिप नहीं जानता, लेकिन कलेजे में बहुत दम है अल्लाह। अपनी इज्जत करना जानता हूँ, लोगों की भी इज्जत करना जानता हूँ, बड़ी ही दुनिया बनाना चाहता हूँ। एक इंसान हूँ, 50-60 साल की जिंदगी, मुझसे कुछ काम ले ले अल्लाह। मैं देख खड़ा आजिज़ तेरे सामने हाथ फैलाए अल्लाह, मैंने अपना काम करके मेहनत कर दी अल्लाह, फतह देने वाला तू है। तो अल्लाह भी कहता है आएगा उसके बाद इज़ा जा नस्रुल्लाहि वल फतह व रअयता अन्नास यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा, लोग ऐसी फौजें तेरे साथ जुड़ेंगी। अल्लाह पे के 3 नुक्तों को से के 3 नुक्ते बनाएगा तेरे दर्द के ऊपर, और तू देख तू कैसे चमकेगा। तू लोग सोचेंगे कि ये तो आम सा शख्स था हमारे बीच, कोई हैसियत नहीं थी। लेकिन बेटा अगर इन वैल्यूज के बगैर, इन अकायद और नजरियात और अफकार और अकवाल के बगैर अगर आज तू अपनी इज्जत नहीं करता, और वक्त को जाया करना, उस्तादों का एहतराम नहीं करना, इंसानों की कदर नहीं करना, दोस्तों की कदर नहीं करना, बुरे वक्तों में जिन्होंने तेरा हाथ पकड़ा है तू उनके बुरे वक्तों में बेटा उनका हाथ पकड़ी हमेशा, तो ये शुरुआत बहुत मुश्किल है। उस कली को फूल बनने के लिए, उस बीज को एक पेड़ बनने के लिए, उस कतरे को एक समंदर बनने के लिए, और उस ईंट को एक चट्टान बनने के लिए, और उस आग को आतिशफिशा बनने के लिए बेटा बहुत दर्द से गुजरना है तूने। बी प्रैक्टिकल, वक्त जाया ना कर अपना, हर वक्त पढ़ता रहे। बड़े लोग पढ़ते हैं, किताब पढ़ते हैं, उस्तादों का लोटा उठाते हैं, उनकी खिदमत करते हैं, अपनी नफ्स से आजाद होते हैं, अपने दर्द को अपना जुनून बनाते हैं, उन थप्पड़ों को कभी भी बेचते नहीं है, भूलते नहीं है, अपने नजरियों की औकात बनाते हैं,
ان کی حیثیت بناتے ہیں, ان کی قدر کرتے ہیں. کبھی اللہ کے غیر کے آگے اپنا ماتھا نہیں رکھتے, اللہ کے آگے جھکتے ہیں مگر لوگوں کی قدر رکھتے ہیں, لوگوں کی اس اور اپنی نفس کی گلاٹیوں کو سمجھتے ہیں. من بدا بسیاست نفسی فقد ادرک سیاست الناس, جو اپنے اندر کی سیاست کو ماسٹر نہیں کر سکا, یہ نفس کی گلاٹیوں کو, یہ ابھی مجھے سنتے ہوئے بھی 10,000 خیال آ رہے ہوں گے, وہ کبھی لوگوں کو ماسٹر نہیں کر سکتا. مگر جو اپنے اندر ڈوب کے آیا ہوگا اور اپنی چھاتی سے وہ ہیرے موتی نکال کے لایا ہوگا اور اپنی گلاستوں کو منہ دیا ہوگا, وہ لوگوں کے کلیجوں کی دھڑکن بن سکتا ہے, وہ ان کی آواز بن سکتا ہے, وہ ایک سی ای او بن سکتا ہے کمپنی کا, وہ ایک آرگنائزیشن کو لیڈ کر سکتا ہے, وہ لوگوں میں اپنا ویژن اتار سکتا ہے, وہ غربت کے اندر اپنا آئیڈیا بیچ سکتا ہے. اور آئیڈیا ہوتا ہی جی نہیں ہے اس کے پاس, مگر اس کے پاس بیٹا ریسورس نہیں ہوتے, پیسہ نہیں ہوتا, سپورٹ نہیں ہوتی, مگر ہوتی ہے تو فقیری اور غریبی اور گمنامی. اور لوگ تیرے بکنے کی قیمتیں لگائیں گے, لوگ تجھے خریدنے کی قیمت لگائیں گے اور تیرے اوپر بڑی بڑی انڈسٹریاں بنا لیں گے. تو بہت حوصلہ چاہیے ہوتا ہے, بہت صبر چاہیے ہوتا ہے, یہ اللہ کا کام ہے. مگر تو بیج ڈالتا رہے بچے, ٹیک دیٹ واک اینڈ ٹیک این آنریبل واک اینڈ لیٹ دی وولز اینڈ دی ڈاگز بارک ایٹ یو. کتوں کو بھونکنے دے تیرے اوپر. کہتے ہیں نا سینہ ہمیشہ سینہ کھلا رکھنا لوگوں کے, مگر کبھی کبھی اپنی کمر بھی دکھا دینا لوگوں نے, کیونکہ سفر میں تیرا کمر بہت چھلی ہوگی, تیری کمر بڑے نشان ہوں گے چھروں کے تیرے. درد بھری زندگی ہو, پیشنیٹ لائف ہو, کلیجہ ہو, جگر ہو, وسعت ہو, توسع ہو, تنوع ہو, یہ الفاظوں سے زندگی جی, اور انشاءاللہ تو دیکھی. اور ہر کسی سے سیکھنا, ہر کسی کے قدموں میں بیٹھنا. کوئی فقیر کوئی بھکاری بھی ایک لفظ سکھائے, قدر کرنا اس کی. کچھ زخموں کو مرہم نہ لگائیے اپنے, یہ کام آئیں گے آگے تیرے تجھے آگے بڑھانے کے لیے. کچھ تھپڑوں کو لال ہی رہنے دینا, مگر جواب مت دینا اس کا, سینے پہ رکھنا اس کو. کیپ اٹ آن یور ہارٹ, لیٹ سم موڈز بی آن یور سول, دے ول ہیلپ یو. وہ تجھے یاد دلائیں گے کہ ایک وقت تھا جب انہوں نے تجھے وقت نہیں دیا تھا, اب ایک وقت ہوگا وہ تیرا وقت مانگنے کے لیے لوگوں سے وقت کہیں گے یار ان سے ٹائم دلا دو. اس وقت تک پہنچنے کے لیے بچے صبر کا دامن نہ چھوڑیں. یہ وقت آئے گا جب لوگ تیرے نام کے لیے بھی انتظار کریں گے, لیکن شروعات ایسی نہیں ہوتی. تو اپنے خوابوں کی تکمیل کے لیے دشمن بھی دیکھ داغ کے سلیکٹ کرنا اور عشق بھی دیکھ داغ کے لگانا کسی سے. I know you guys get hurt. لگتی ہے آدمی کو, کیوں نہیں لگتی؟ ہزار بیٹھے ہوں گے تیرے پہ انگلیاں اٹھانے پر. وہ زندگی کیا جس میں تنقیدوں کے بازار گرم نہ ہو, وہ زندگی کیا جہاں تیرے جنازوں کا انتظار نہ ہو لوگوں, وہ زندگی کیا جہاں تیری روحانی خودکشی کا لوگ انتظار کر رہے ہو. لوگ تو تلاش کر رہے ہوتے ہیں کہ مرے گا تو کسی دن 4 دن بیٹھ کے دوست بیٹھ کے ذرا اس کی موت کا مزہ لے لیں گے. ہر بات کے جواب, ہر تھپڑ کے جواب کا وقت ہوتا ہے, لمحہ ہوتا ہے, لحظات ہوتے ہیں, اس کے مقام ہوتا ہے, مکان ہوتا ہے, ظرف ہوتا ہے, شرف ہوتا ہے. ہر تھپڑ ہر جگہ مارنے کا نہیں ہوتا, ہر جواب ہر جگہ دینے کا نہیں ہوتا. تو زندگی کے اندر آواز کے اندر وہ وجاہت کے اندر وہ طاقت اور وہ قد کاٹ پیدا کرنے کے لیے صبر کا دامن نہ چھوڑی بیٹا. لمبا سفر ہے یہ, صبر کے بغیر تیری شخصیت, تیرے آواز, تیری باتیں اور تیرے فیصلوں کے اندر وہ پختگی اور وہ وقار نہیں آ سکتا جب تک کہ تو کٹ مر کے نہیں آیا ہوگا کے سامنے. یہ اس کی کلاس ہے اس سفر کی کہ گمنامی اور تنہائی یہ واجب ہے اس سفر کی. ایک وقت آئے گا ہر کسی کی اسٹرگل میں کچھ رسپونڈ نہیں کرے گا, اور یہ رب کی سنت رہی ہے ہمیشہ سے. تو بیٹا تجھے یوسف علیہ السلام کی قید سے گزرنا ہے, وہ قید لازمی ہے تیرے لیے کاٹنا, وہ خاموشیاں لازمی ہیں تیرے لیے کاٹنا, کیونکہ کل کو جب تیری ٹیم خاموش ہوگی نا تو تو سمجھ سکے گا ان کے کلیجوں کا غم کیا ہے. اللہ اللہ اللہ